हाफिज नईम धरना छोड़कर बैरून मुल्क क्यों चले गए? खित्ते में कौन सी नई आग भड़कने वाली है? जिस जिस मुल्क ने इस्माइल हनिया की नमाज जनाजा अदा की, क्या उन पर पाबंदी लगने वाली? सैफ इरफान का लिखा हुआ है, सफर तवील हो और रहनुमा खराब ना हो तो मंजिलों का कभी जायका खराब ना हो। हम इस तराब में हैं, जंग कैसे रुक जाए, तुम्हें यह फिक्र के बस कायदा खराब ना हो। तमाम जिंदगी गुजरी हो चाहे जैसी भी, ये पेशो पस है कि बस खातिमा खराब ना हो। अजीब शख्स है इरफान, हमसे चाहता है कि पेड़ काट दें और घोंसला खराब ना हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, इन दिनों जमात इस्लामी का इस्लामाबाद में धरना जारी है। हाफिज नईमुर रहमान उस धरने को लीड कर रहे थे। आज के दिन भी बेशुमार जो कारकुनान है जमात इस्लामी के, वहां पे पहुंचे। हुकूमत की तरफ से ये यकीन दहानी करवाई गई कि आपके कारकुनान को रिहा किया जाएगा। इसी असना में खबर ये आई कि धरने को छोड़कर हाफिज नईमुर रहमान साहब जो हैं वो बैरून मुल्क रवाना हो गए। मालूम करने पता चला कि धरने को छोड़ने की वजूहात ऐसी क्या थी, क्या ऐसी अहमियत किसी चीज ने इख्तियार कर ली थी कि आपको धरना छोड़ना जो है वो मुनासिब लगा और आपने तरजीह ये दी कि आपको उस जगह पे जाना बेहद जरूरी है। तो मालूम ये पड़ा कि हाफिज नईमुर रहमान साहब वो गए कतर के अंदर। इस्माइल हनिया जो हैं उनकी गायबाना नमाज जनाजा पहले धरने के अंदर अदा की गई और फिर एक ऐसे वक्त के अंदर कि जब हुकूमत वक्त का कोई रहनुमा कतर जाने को तैयार नहीं था, जब इन्हें यह है खदशा कि अमेरिका बहादुर कोई बात ना कर दे। हालांकि नमाज जनाजा इधर तो अदा कर ली गई, लेकिन कतर में अपनी किसी नुमाइंदगी को भेजने के लिए हिम्मत ना पड़ी। तो ऐसे वक्त के अंदर हाफिज नईमुर रहमान साहब वो धरने से उठे हैं और धरने से उठ के उन्होंने बड़ी कॉज के लिए, यहां पे बैठे हुए हैं अवाम की कॉज के लिए, अवाम के मुतालिबात को लेके, लेकिन उन्हें यह लगा कि अवामी मुतालिबात से ज्यादा बड़ी कॉज के लिए जो जंग लड़ रहा था, जो किबला अव्वल के मुहाफिज होने का फर्ज अदा कर रहा था, उसकी आखिरी रसूमात में शिरकत जरूर करनी चाहिए। वो धरने वालों को यह कह गए कि मैं रात तक इंशाल्लाह वापस आ जाऊंगा, या रात ना हो सका तो सुबह तक वापस आ जाऊंगा। उस शख्स की आखिरी रसूमात में मुझे शिरकत करनी है। और यूं हाफिज नईमुर रहमान साहब धरने को छोड़ के कतर चले गए। रवां साल अप्रैल में इजराइल और ईरान इस वक्त जंग के दहाने पे पहुंचे थे जब शाम में इजरायली फजाई हमले में ईरान के एक आला कमांडर जो थे उनकी शहादत हो गई थी। उसके बाद ये तलखी बढ़ी और अब नई सूरत हाल में खित्ते में क्या आग लगने वाली है। उस हमले के बाद ईरान की जानिब से इजराइल पर सैकड़ों ड्रोन फायर किए गए, रॉकेट फायर किए गए। इजराइल ने जवाबी हमला किया, वस्ती ईरान के शहर अस्फहान के फौजी हवाई अड्डे को निशाना बनाया। हालिया बरसों में इस्माइल हनिया ने ईरान के मुतअद्दिद दौरे किए थे। यह नहीं है कि उन्होंने बहुत सालों के बाद दौरा किया, उन्होंने मुतअद्दिद दौरे किए थे जिसमें उन्होंने ईरान के रहबर आला और दीगर आला हुकाम से बाकायदगी के साथ मुलाकातें की थी। इस्माइल हनिया के अलावा इस्लामी जिहाद के मुख्तलिफ रहनुमा, लबनान की जो तहरीक है उसके सीनियर कमांडर, यमनी जो तहरीक है उसके आला रहनुमा, वो भी ईरानी सदर की तकरीब हल्फबरदारी में पहली सफ के अंदर मौजूद थे। लेकिन ये गैप यहीं क्यों देखने में आया, ये सिक्योरिटी ब्रीच यहीं क्यों देखने में आई? क्योंकि बड़ी बड़ी तहरीक के लोग थे। तकरीब से पहले इन सब ने आयतुल्ला खामनाई से मुलाकातें की जहां पे उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। ईरान ये कहता है कि इस्माइल हनिया और उनका मुहाफिज शिमाली तेहरान के गेस्ट हाउस में मौजूद थे जब मकामी वक्त के मुताबिक रात 2 बजे उन्हें ईरान की फजाई हदूद के बाहर से फायर किए गए मिसाइल से निशाना बनाया। यह ख्याल किया जाता है कि पिछली दहाई में होने वाले ईरानी जौहरी साइंटिस्ट के कत्ल के पीछे भी इजराइल का हाथ था। लेकिन यह पहली बार है कि इजराइल ने किसी मुमताज सियासी रहनुमा को निशाना बनाया हो। इस्माइल हनिया का शहादत पा जाना ना सिर्फ ईरान के लिए शर्मिंदगी का बायस है, बल्कि यह ईरान की सिक्योरिटी एजेंसीज की सलाहियतों के ऊपर भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान था। साबिक ईरानी इंटेलिजेंस वजीर अली यूनुसी ने 3 साल पहले एक बयान के अंदर यह कहा था कि ईरान में इजरायली दरअंदाजी इतनी गहरी हो चुकी है कि तमाम हुकूमती एहलकारों को अपनी जानों का खौफ होना चाहिए। यह ईरानी इंटेलिजेंस के सरबराह का दावा था। हालांकि ईरानी इंटेलिजेंस का दावा यह है कि वह मुल्क में मौजूद इजरायली नेटवर्क्स को बाकायदगी से निशाना बना रहे हैं। इस्माइल हनिया की शहादत की फौरी बाद तशवीश ये है कि ईरान का रद्द-ए-अमल क्या होगा, क्योंकि चीज ये समझने की जरूरत है कि इब्राहिम रईसी की थॉट क्या थी और अब मसूद पेशेशकियान की थॉट्स क्या हैं। ये क्या शक्ल इख्तियार कर सकता है ईरान का रद्द-ए-अमल, और इस तरह के रद्द-ए-अमल का खित्ते में तनाव का मतलब क्या होगा। इस्माइल हनिया की शहादत एक ऐसे वक्त में हुई जब इजराइल के जनूबी बैरूत में लबनान की तहरीक के सबसे सीनियर फौजी कमांडर्स में से एक को मारने का दावा जो था वो चंद घंटे पहले ही किया गया।
پھر ایران بھی خطے میں موجود اپنی پراکسی ملیشیا کو اسرائیل پر حملوں کا کہہ سکتا ہے، اور پہلے ہی خطے کے بہت سے ایکسپرٹس یہ کہتے ہیں کہ اسرائیل اور اس کے ساتھ ساتھ جو لبنان کی تحریکیں ہیں ان کے درمیان کشیدگی ایک نیا رخ اختیار کر سکتی ہے اور فریقین میں براہ راست جنگ چھڑنے کا امکان پیدا ہو سکتا ہے۔ لیکن بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جہاں پہ 60,000 سے زائد شہادتیں ہو گئی ہوں وہاں پر اور کوئی جواز کیا باقی رہتا ہے۔ اسماعیل ہنیہ کی شہادت ایسے وقت میں ہوئی جب وہ ایران کے نومنتخب صدر مسعود پزشکیان کی حلف کی تقریب میں شرکت کے بعد ایران میں موجود تھے۔ اب مسعود پزشکیان جو ہیں انہیں نسبتاً ایک اعتدال پسند ایرانی صدر کے طور پہ دیکھا جانا تھا، جنہوں نے بیرونی دنیا کے ساتھ سفارتی تعلقات کو بہتر کرنے کا ایک عہد کیا ہوا تھا۔ ایسے وقت کے اندر اسماعیل ہنیہ کی شہادت پر سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پہ لکھا گیا کہ کل وہ ان کے ساتھ پارلیمنٹ میں ان کا ہاتھ اوپر اٹھا رہے تھے اور آج وہ ان کے جنازے کو کندھا دے رہے ہیں۔ یہ مسعود پزشکیان نے لکھا۔ اب مسعود پزشکیان جو بین الاقوامی سطح پہ روابط کو استوار کرنا چاہتے تھے، اب کیا ہوگا؟ مسعود پزشکیان نے فلسطین کی حمایت کرنے کے بعد یہ کہا تھا کہ ان کی حکومت متوازن اور ہم آہنگ خارجہ تعلقات کے ذریعے قومی مفادات اور عالمی امن و سلامتی کو برقرار رکھے گی۔ لیکن اسماعیل ہنیہ کی شہادت نے ان کے ان منصوبوں کو پس پش ڈال دیا، کم از کم فی الحال کے لیے۔ تو ایران کی ایک ایسے صدر جو بیرونی دنیا کے ساتھ تعلقات کو ٹھیک کرنے کے خواہش مند تھے، ان کے ساتھ ایران اسرائیل کے خلاف پورے پیمانے پر حملہ کرنے میں ہچکچا سکتا ہے۔ لیکن اسماعیل ہنیہ کی شہادت نے اسرائیل غزہ تنازع میں جنگ بندی اور امن مذاکرات کی کوشش پہ بہت برا اثر ڈالا، اور اس تنازع میں اب تک حماس کے زیر انتظام فلسطینی وزارت صحت کے مطابق 38,000 سے زیادہ فلسطینیوں کی شہادت ہو چکی ہے۔ لیکن یہ وہ ہیں جو لکھے گئے، لیکن جو تعداد اور بتائی جاتی ہے وہ 50,000 سے زائد کی ہے۔ قطر کے وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی، جو اسرائیل اور حماس کے درمیان اہم ثالث تھے، انہوں نے کہا کہ اسماعیل ہنیہ کی شہادت نے مذاکرات کی سنجیدگی پر سمجھوتا کیا ہے، کیونکہ وہ مذاکرات میں حصہ لینے والی ایک اہم شخصیت تھے۔ مگر کیا یہ سب جو ہیں وہ خطے میں ایک ہماگیر جنگ کا باعث بنے گا؟ ایسا لگتا ہے کہ بہت سارے یہ چاہتے بھی ہیں اور کچھ نہیں بھی چاہتے، لیکن جنگیں ہمیشہ سوچے سمجھے خطرات کا نتیجہ نہیں ہوتی۔ جنگیں شروع کی جاتی ہیں، کوئی کاز کے لیے کرتا ہے اور کوئی کسی کو صرف دبانے کے لیے، لیکن کاز کے لیے جو کھڑا تھا وہ اگر شہادت پا گیا ہے تو اس کا مقصد نہیں مرا، وہ نظریات زندہ ہیں۔ آپ وہ منظر دیکھیے کہ جب قطر میں اس کا لاشا پہنچایا گیا تو اس کی اہلیہ نے اس کی میت کے اوپر کھڑے ہو کے آنکھوں سے آنسو روانی کیے، خدا کا شکر ادا کیا۔ خدا کا شکر ادا کرنے کے بعد اس نے یہ کہا کہ اس کاز کے لیے ہم لڑتے رہیں گے، مرتے رہیں گے، اپنی جانیں دیتے رہیں گے۔ وہ منظر دیکھیے کہ جس کے ساتھ آپ نے زندگی کے بہترین ایام گزارے ہوں، آپ کی شریک حیات ہو، اسی کے بطن سے آپ کے بچوں نے جنم لیا ہو، 8 بیٹے پیدا ہوئے ہوں، 3 بیٹیاں پیدا ہوئی ہوں، اور بیٹے آپ کی زندگی کے اندر ہی شہادت کے رتبے پر فائز ہو گئے ہوں، جس کے سر کا تاج جو ہے وہ اتر چکا ہے، وہ اسی خاوند کی میت کے اوپر کھڑے ہو کر خدا کا شکر ادا کرتی ہے اور آنکھوں سے آنسو روانی ہوتے۔ یہ ہے کاز، یہ ہے جذبہ جو ہر کسی میں نہیں پنپ سکتا، جس کی چاہ ہوتی ہے، اور جن کو چاہ ہے وہ کھڑے، وہ کسی دوسرے کا اثر نہیں لیتے کہ کون کیا کہے گا، وہ کسی دوسرے کا اثر نہیں لیتے کہ زندگی میں کچھ اور بھی کر لیں۔ وہ کھڑے ہوتے ہیں تو مقصد کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، اور زندگی بھر اسی مقصد کے تحت کھڑے ہونے والوں کے نام پکارے جاتے ہیں، اور اچھے الفاظ میں پکارے جاتے ہیں، اچھی یادداشت میں پکارے جاتے ہیں۔ یہ ہوتے ہیں کہ جن کے نام سنہرے حروف میں لکھے جائیں۔ بصورت دیگر برے القابات سے یاد تو بہت سوں کو کیا جاتا ہے، لیکن ان کے خانوادے والے اپنے آبا کا نام کہیں پر رجسٹرڈ نہیں کرواتے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔